अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 10 में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। 8 फरवरी 2024 पाकिस्तान में जनरल इलेक्शंस का दिन। अब सिर्फ 2 महीने और 7 दिन बाकी। वक्त कम, मुकाबला सख्त। इंतहाई अहम मरहला जो है वो तय हुआ। इलेक्शन कमीशन ने नई हल्का बंदियों की यानी हतमी हल्का बंदियों की आशात कर दी और यह हल्का बंदी जो है वो नई मरदमशुमारी के तहत हुई और इस हिसाब से 336 नशस्तों पर मबनी कौमी असम्बली का ऐवान होगा, जिसमें पंजाब की नेशनल असम्बली में 141 और प्रोविंशियल में 297 नशस्तें, सिंध की कौमी असम्बली में 61 और सूबाई में 130, KPK की नेशनल असम्बली में 45 और इसके अलावा उनकी जो प्रोविंशियल असम्बली है वहाँ पर 115 नशस्तें हों। बलूचिस्तान की नेशनल असम्बली में 16 और प्रोविंशियल असम्बली में 51 नशस्तें होंगी, जबकि कौमी असम्बली में 10 नशस्तें जो है वो ख़वातीन के लिए मखसूस होंगी, जो मखसूस नशस्तें फॉर ख़वातीन, और 10 नशस्तें जो हैं वो हमारी जो अक़लियती बरादरी है उसके लिए होंगी और इस्लामाबाद की 3 नशस्तें हैं। ये इंतहाई अहम मरहला जो है इस वक्त तय हुआ। आगे क्या रोड मैप है और ज़ाहिर है कि अब इंतज़ार किया जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन इलेक्शन शेड्यूल कब जारी करता है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं कंवर दिलशाद अहमद साहब, जो कि साबिक़ सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन रहे। बहुत शुक्रिया कंवर साहब। सबसे पहले तो एक इंतहाई अहम मरहला मुकम्मल हुआ, अगला लाहे अमल क्या होगा? देखिए जी, आपके इंट्रोडक्शन रिमार्क्स के मैं लेके आगे बढ़ता हूँ तो उसमें सबसे बड़ी अहम बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जहाँ इंतखाबी फरिश्तों का भी मामला तय कर दिया है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की बहुत बड़ा ये कदम था कि उन्होंने डिलिमिटेशन के साथ हल्का बंदियों के साथ साथ इंतखाबी फरिश्तों को भी वो अपडेट करते रहे। वरना ये होना था कि अब ऐसे कानून में ये लिखा हुआ था, जो हमारा इलेक्शन एक्ट का जो सेक्शन 37 से लेकर 42 तक, उसमें ये लिखा हुआ था कि डिलिमिटेशन के बाद जो है ये इंतखाबी फरिश्ते मुरतब की जाएगी, नजरसानी की जाएगी, अपडेट की जाएगी। लेकिन इलेक्शन in पाकिस्तान ने हल्का बंदियों के साथ साथ इंतखाबी फरिश्तों को भी अपडेट करना शुरू कर दिया, जिससे 3 महीने बच गए। वरना अच्छा। अगर कानून के मुताबिक होता तो ये 30 नवंबर के बाद अगले हफ्ते भी ये डेली अपना इंतखाबी फरिश्तों का नोटिफिकेशन जारी करते, शेड्यूल जारी करते, ये बात मई तक चली जाती। लेकिन उन्होंने इसको साथ साथ किया, इंतखाबी फरिश्ते में तैयार हो गई और नादरा के हाँ वो प्रिंट हो रही है, आखिरी स्टेज पर है और तकरीबन 90% जो है वो इंतखाबी फरिश्ते प्रिंट हो चुकी है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की। अच्छा एक इत्तला के मुताबिक बंद हो भी गई है, अच्छा, प्रिंट भी हो गई है। चले, ये तो बड़ी अच्छी बात है। लेकिन ये भी बताइएगा कि इस बीच में जो बात की जा रही थी इंतखाबी हल्का बंदियों के हवाले से जो एतराज़ात हैं, और वो भी जाहिर है कि इससे पहले आप जब प्रोग्राम में थे तो आपने कुछ फिगर्स हमारे साथ शेयर की थी कि कितनी जो है वो दरखास्तें आई और उन पर अपडेट्स क्या हैं, उनको किस हद तक एड्रेस कर लिया गया है? 1370 के लगभग जो है इस पर एतराज कुंदान ने अपनी दरखास्त जमा कराई थी। 1370 वो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने उसकी डेट मुकर्रर की थी 27 सितंबर से लेकर 27 अक्टूबर तक। इस अरसे में दरखास्तें आई और फिर उसके बाद 28 अक्टूबर से लेकर 28 नवंबर तक उन्होंने 1 महीने के अंदर वो सब के सब डिस्पोज ऑफ कर दी और सबको बड़ा टाइम दिया। ये नहीं कि दफ्तरों में बैठ के किया, सबको जो उनके वकला आए इतराज कुंदाना किया, बाकायदा बहस हुई और उनके तमाम एतराज़ात का उन्होंने अजाला कर दिया। मुमकिन है बहुत सी बातें उन्होंने उनकी तस्लीम भी कर ली होगी, वो तो गजट नोटिफिकेशन में उनको पार्टी को मिल गई है, देख लिया होगा कि कहाँ का उनके एतराज़ात को दुरुस्त किया गया या उसकी तस्लीम किया गया या मुस्तरद किया गया, फैसला खत्म कर दिया। वो 30 नवंबर के आज कल उन्होंने बाकायदा, मेरे पास सारी कापी है मेरे पास, वो कोई 70 पेज की है, एक 85 पेज की है, वो कौमी असम्बली कहलाता है, सूबाई असम्बली कहलाता है, वो हो गया, नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अब इंतखाबी फरिश्ते भी प्रिंट हो गई। अब मामला रह गया है आपका रिटर्निंग ऑफिसरों की अपॉइंटमेंट। वो चंद दिनों में रिटर्निंग ऑफिसरों की अपॉइंटमेंट हो जाएगी ताकि वो अपना दफ्तर संभालें, उनको इंतखाबी फरिश्त प्रोवाइड कर दी जाएगी। और ये मेरा अपना जाती ख्याल ये है कि चूंकि सेक्शन 57 के तहत 54 दिन दिए जाते हैं, 54 दिन के अंदर इंतखाबात कराना होता है, तो 54 दिन का जो शेड्यूल बनता है वो गालबन 15-16 दिसंबर बनता है। जी जी तो 15-16 दिसंबर को ये जारी कर देंगे इलेक्शन शेड्यूल। उसके मुताबिक कागजात नामजदगी का जो मरहल आएगा वो 22-23 दिसंबर को आएगा। 25-26 दिसंबर को तमाम ये एतराज़ात भी खत्म हो जाएंगे कागजात नामजदगी पर और ये जनवरी के 3 या 4 तारीख तक ये सारा मामला तय करके
اور یہ الیکشن جو ہے بہت تیزی کے ساتھ آگے جائے گا اور 8 فروری کو انتخابات ہو جائے تو گے۔ کنور صاحب یہ جو سیاسی جماعتوں کی طرف سے کہا جناب ڈیٹ تو دے دی ہے لیکن انتخابی شیڈیول جو ہے وہ نہیں دیا جا رہا، تو اب یہ ساری چیزیں ایڈریس ہو جانی چاہیے پھر۔ بہرحال یہ چونکہ ہمارے سیاستدانوں نے تو سکورنگ کرنی ہوتی ہے، وہ قانون تو پڑھتے نہیں، کچھ تو آپ کے زمانے کے سیاستدان تو رہے ہی نہیں، وہ اپنے بس وہ اپنے جو دل میں آیا وہ بات کر دی۔ ابھی ایک بہت بڑے پی ٹی آئی کے بہت بڑے ایڈوائزر تھے عمران خان کے لگایا تو ناشتہ بھی وہ نہیں کرتے تھے عمران خان، وہ جناب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو الیکشن کمیشن نے یہ 6 سیٹیں کیسے کم کر دی قومی اسمبلی کی۔ بابر اعوان صاحب نے بھی یہ کہا ہے کہ جناب کے پی کے کی نشستیں کم ہوئی ہیں۔ نام میں نہیں لیتا رہا اس کا، وہی جو اس کے بغیر وہ ناشتہ بھی نہیں کرتے تھے عمران خان۔ اچھا وہ اس نے کہا، مجھے بڑی حیرانگی ہوئی، یہ تو عمران خان کے زمانے میں 25ویں ترمیم ہوئی ہے آئین کے اندر، اور ترمیم کرنے کے بعد انہوں نے جناب یہ 6 سیٹیں جو تھی وہ کے پی کی کو مل گئی تھی، 6 سیٹیں ختم کر دی تھی، فاٹا کی 12 تو ان کے دور حکومت میں ہوئی تھی سیٹ، تو اس میں الیکشن کے مسلم کو کہاں بیچ میں آ گیا؟ یہ تو جو مرضی دل میں آئے جو مرضی کہتے پھرے، الیکشن کے بعد پاکستان نے اپنا کام کر دیا، سارا کام ٹھیک ہو گیا۔ یعنی وہ جو انضمام کے بعد وہاں کی فاٹا کی نشستیں کم ہو کے ایڈ آن ہوئی ہیں کے پی کے ساتھ، یہی ہوا ہے نا سر؟ وہی ہوا سر، وہی ہوا تھا، اور وہ تو باقاعدہ 26ویں امینڈمنٹ جو ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، چلے جی، بہت بہت شکریہ۔ اس وقت کنور دلشاد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور اب اپریل کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ موسٹ پروبلی وہ 15 یا 16 دسمبر کی ڈیٹ بنتی ہے، کیونکہ چیف الیکشن کمشنر سے جو انٹریکشن ہوئی ہمارے میڈیا کے لوگوں کی، انہوں نے یہی پوچھا کہ جناب الیکشن شیڈیول کب آ رہا ہے، تو انہوں نے کہا اب 8 فروری سے 54 دن پیچھے کر لیں تو وہ 16 دسمبر کی تاریخ بنتی ہے۔ تو اب بہت ساری چیزیں جو ہے وہ اسپیڈی چل رہی ہیں، انتخابی حلقہ بندیوں کے ساتھ انتخابی فہرست جو ہے وہ بھی حتمی صورت اس نے اختیار کر لی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، ایک چھوٹے سے بریک کی کال، بریک کے بعد ہم جائزہ لیں گے پاکستان میں بینکنگ نظام کا، بینکاری نظام کا، کیونکہ اس وقت حکومت کا بجٹ فائننسنگ اور اپنے روزمرہ کے معاملات کے لیے فائننسنگ کے لیے جو پورا کا پورا دار و مدار ہے وہ پاکستان کے بینکنگ سسٹم کے اوپر ہے، بینکوں سے لیے گئے قرضوں کے اوپر ہے۔ ایک چھوٹے سے بریک، پروگرام کو مزید آگے بڑھائیں گے۔ ویلکم بیک۔ پاکستان کی معاشی حالات اس وقت ہم ہر پاکستانی کو پتہ ہے، لیکن ایسے میں ظاہر ہے کہ جو ہمارے بینکنگ سیکٹر ہے وہ بہت اچھا پرفارم کر رہا ہے، آؤٹ پرفارم کر رہا ہے، اور جو ایک تشویش کی بات ہے وہ یہ ہے کہ حکومت کا انحصار قرضوں کے حوالے سے صرف اور صرف کمرشل بینکس کے اوپر بہت زیادہ ہے۔ ایسا کیوں ہے، اور بینکنگ سیکٹر کی پرفارمنس کو ہم ڈسکس کریں گے۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں بینک آف پنجاب کے پریزیڈنٹ اور سینئر وائس چیئرمین پاکستان بینکس ایسوسی ایشن جناب ظفر مسعود صاحب۔ بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا۔ اور ظفر مسعود صاحب کا جو پروفیشنل کیریئر ہے، ان کی قابلیت ہے وہ ایک جگہ، لیکن ان کی وجہ شہرت ایک اور بھی ہے، تمام دنیا جانتی ہے، اور میں بات کر رہا ہوں 22 مئی 2020 کو پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کے طیارے کا حادثہ جو کہ لاہور سے کراچی پہنچی تھی، اور لینڈنگ کے دوران یہ حادثہ پیش آیا۔ اس میں جو مسافر تھے تقریباً 91 پیسنجرز تھے، اور کرو کے بھی اس میں 8 کے قریب ممبرز تھے، تو ٹوٹل 99 افراد تھے، جس میں سے 97 افراد جو ہے وہ جاں بحق ہو گئے، اور صرف 2 خوش نصیب جو ہیں افراد اس میں زندہ رہے، جس میں محمد زبیر کراچی کے شہری اور دوسرے ظفر مسعود صاحب، جو کہ باوجود بہت ساری جو ہے شدید چوٹوں کے معجزانہ طور پر محفوظ رہے اور ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا۔ یہ بتائیے اب آپ ماشاءاللہ مکمل فٹ، زبردست قسم کی صحت الحمدللہ؟ جی بہت شکریہ عمران، اٹس پلیجر ٹو بی آن یور پروگرام اگین آفٹر اے وائل۔ نہیں، طبیعت کافی بہتر ہے اب، لیکن ابھی بھی ایک بڑا آپریشن باقی ہے نی میں، بٹ یہ تو پارٹ اینڈ پارسل ہے لائف کا، آئی گیس ون ہیز ٹو لیو ود دیٹ۔ شکریہ فار آسکنگ۔ چلے ماشاءاللہ سر، اب ذرا اکانومی کی طرف آ جاتے ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے بینکنگ سیکٹر کے حکومت جو ہے نا وہ بہت فوکس کیے ہوئے،
اور کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے پچھلے 4 مہینوں میں پریسائسلی اگر بات کریں تو 1 جولائی سے اور 10 نومبر تک 3,244 ارب روپے قرضہ بینکوں سے لیا ہے پاکستانی. گو کہ یہ رسک فری بورنگ کہلاتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ یہ ٹی بلز کے اندر اور انویسٹمنٹ بانڈز کے اندر, لیکن اتنا بڑا کوانٹم کیا آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ ہمارے بینکنگ سیکٹر کو اس سے کسی بھی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے؟ جی بہت شکریہ عمران, اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ آپ نے سوال پوچھا, کیونکہ یہ بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال جو ہے آج کل گھوم رہا ہے, اور اس کا شاید خاطر خواہ جواب لوگوں کو نہیں مل پا رہا. میں کوشش کرتا ہوں کہ میں اس کا آپ کو جواب دیکھ پاؤں. تو ایک تو 2 اس کے پہلو ہیں. ایک پہلو تو یہ ہے کہ جو گورنمنٹ ہے وہ اتنی زیادہ بینکوں پہ ڈیپینڈنٹ کیوں ہے ٹو بگین ود. دیکھیے گورنمنٹ کے پاس اسینشلی اور ٹریڈیشنلی 3 ایونیوز رہے ہیں. ایک ایونیو بینکوں سے ہے, ایک ایونیو اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے ڈائریکٹ بوروئنگ کا تھا, اور تیسرا جو ایونیو ہے وہ ہے جو وہ کیپٹل مارکیٹ سے بورو کرتے ہیں, ایسٹ مینجمنٹ کمپنی سے یا نیشنل سیونگز جس طرح جا کے مارکیٹ میں بورو کرتی ہے ریٹیلرز کے ساتھ, انڈیویجول سے. سو دا چیلنج از کہ جو ہماری اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی ونڈو ہے بوروئنگ کی وہ کلوز ہو چکی ہوئی ہے. وہ 2020 کے بعد سے وہ اویلیبل اب نہیں ہے گورنمنٹ کو. دیر فار دیٹ واز اے میجر برجنگ کے پوائنٹ آف ویو سے ایک اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو ایک ونڈو اویلیبل تھی بوروئنگ کی, جو اب از نو لانگر اویلیبل. دیر فار جو بینکوں جو اب گورنمنٹ کی ریلائنس ہے فار دیئر فنڈنگ ریکوائرمنٹس وہ 95% سے اوپر جو ہے وہ بینکوں کے تھرو آتی ہے, اور ریمیننگ جو ہے وہ جا کے نیشنل سیونگ سے اور کیپٹل مارکیٹ سے ایسٹ مینجمنٹ کمپنی وغیرہ سے بورو کرتے ہیں. سو دیر فار جو ان کی ڈپینڈنس ہے آن بینکس وہ تو اپنی جگہ پہ ہے. اب میں اور اس کی وجہ یہ ہے, اور اس کی وجہ میں نے آپ کو بتا دی. اور اگر بینکس یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کل کو کہ وہ یہ بوروئنگ نہیں کرنا چاہتے اینی فردر, تو آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ کتنا بڑا کرائسس آ جائے گا فار دا گورنمنٹ, بیکاز گورنمنٹ کے پاس کوئی اور ریونیو اویلیبل نہیں ہے. تو اگر بینکس جو ہیں وہ یہ کر رہے ہیں اور وہ سپورٹ کر رہے ہیں تو آئی تھنک اٹس اے گریٹ کنٹریبیوشن بائی دا بینکس ٹوورڈز دا گورنمنٹ اینڈ دی اوور آل اکانومی. نمبر 2, اچھا چلیں پلیز کنٹینیو پلیز. جو رسک والی آپ نے بات کی بینکوں کے پوائنٹ آف ویو سے, اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ رسک کے پوائنٹ آف ویو سے جو آپ نے بات کی ہے کہ وہ کیسے پہلو جو ہے کور ہوتا ہے. جہاں تک رسک کا معاملہ ہے تو اگر ہم ہمارا جو بینکوں کے پوائنٹ آف ویو سے جو AAA ریٹڈ اس سے بہتر رسک کوئی بھی نہیں ہے, وہ گورنمنٹ کا رسک ہے. سو دیر فور اگر گورنمنٹ جو ہے وہی کل کو ڈیفالٹ کرتی ہے, ڈیفالٹ کا ہی رسک ہے نا, یا وہ ڈیلے کرتی ہے پیمنٹس کے اوپر, تو آپ یہ سوچئے کہ جو پرائیویٹ سیکٹر ہے اس کے اوپر کیا ایفیکٹ آئے گا. ہمارا تو پرائیویٹ سیکٹر بھی کافی حد تک ڈیپینڈنٹ ہے آن دا گورنمنٹ ون وے اور دی ادر, ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی. So therefore the risk is to the government is directly lending is less, اور اگر گورنمنٹ جو ہے وہ ڈیفالٹ کرتی ہے یا ڈیلے کرتی ہے پیمنٹس کے اوپر, تو جو ہمارا پرائیویٹ سیکٹر کا رسک ہے اور کریڈٹ ہے وہ اور زیادہ بری طرح سے افیکٹ کرے گا. لہٰذا ہمارے پوائنٹ آف ویو سے فرام اے رسک پرسپیکٹو ہم وی آر اسٹل بیٹر آف گوئنگ تھرو دا گورنمنٹ لینڈنگ then going to the private sector under the scenario of default as well. اوکے, اب آگے بڑھتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ حکومت ڈیلی بیس پر اتنا بجٹ فائننسنگ کے لیے فنڈز لے رہی ہے, تو بینکوں کے پاس یہ پیسہ کہاں سے آیا اتنا بڑا اماؤنٹ؟ کیونکہ جو بینکس کا, اگر آپ تمام بینکس کا بھی اور جو ڈپازٹ بیس ہے وہ تو اتنا نہیں ہے کہ جناب آپ ایک دن میں 25 اور 30 ارب روپے دیں, اور پریسائزلی 120 دن میں یا 130 دن میں 3,244 ارب. بینکوں کے پاس یہ پیسہ کہاں سے آتا ہے سر؟ جی, تو ایک تو obviously بینکوں کے ڈپازٹس ہیں, اور اگر آج آپ ڈپازٹس دیکھتے ہیں تو تقریباً 85% آف دا ڈپازٹس جو ہے وہ گورنمنٹ کی طرف گیا ہوا ہے. تو ابھی بھی روم اویلیبل ہے وہاں پر. ہیونگ سیڈ دیٹ, ایک ہوتا ہے اوپن مارکیٹ آپریشن, جہاں پر گورنمنٹ جو ہے وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے جا کے بینکس جو ہیں وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے جا کے بورو کرتے ہیں, اور اس کے اگینسٹ جو ہے وہ گورنمنٹ کے بانڈ لے لیتے ہیں. اس کو کہتے ہیں اوپن مارکیٹ آپریشن. وہ 77 دن کے ہوتے ہیں, اور وہ 77 دن بعد جو ہے وہ پھر دوبارہ رول اوور ہو جاتے ہیں.
सर मैं या वो वही reduce हो समझना जाते चाह हैं रहा या वो था, बढ़ जाते हैं। ये ओमोस जो हैं ओपन मार्केट ऑपरेशन बैंक सेंट्रल बैंक से लेते हैं और उसके बाद हुकूमत को कर्जा देते हैं, तो ये मतलब ये अलाउड है, ये किस तरह से, क्योंकि एक बैंकों के पास नहीं है, वो खुद कमर्शियल स्टेट बैंक से कर्जा लेकर और फिर हुकूमत को कर्जा दे रहे हैं, तो ये आप कान यहाँ से घुमा के पकड़े हैं इमरान, वहाँ- दिस इज अ वेरी एस्टैब्लिश्ड मैकेनिज्म। तो ये कोई ऐसा नहीं कि ये पाकिस्तान सेंट्रिक चीज है। इसमें सिर्फ जो एक डिविएशन आ रही है, फॉर एग्जांपल आपने शायद सुना होगा क्वांटिटेटिव ईजिंग के बारे में और क्वांटिटेटिव टाइटनिंग के बारे में ग्लोबली। जी ये इसमें सिर्फ फर्क इतना सा है, जो काफी बड़ा फर्क भी है इन अ वे, कि ये एक ही फॉर्म और शेप है क्वांटिटेटिव ईजिंग की और क्वांटिटेटिव टाइटनिंग की, लेकिन इसके अंदर जो है वो गवर्नमेंट, इस पे जो बैंक्स है वो प्राइवेट सेक्टर को पैसे नहीं दे रहे, वो गवर्नमेंट को पैसे दे रहे हैं। तो इट्स अ वेरी एस्टैब्लिश्ड मैकेनिज्म, ये कोई पाकिस्तान स्पेसिफिक नहीं है। ग्लोबली ये ओपन मार्केट ऑपरेशन होता है, क्वांटिटेटिव ईजिंग होती है, क्वांटिटेटिव टाइटनिंग होती है। दिस इज नॉट समथिंग व्हिच इज अनयूजुअल फॉर पाकिस्तान। मतलब अच्छा, सिस्टम इसमें में मैं आपको एक गुड न्यूज भी दे दूं। जी गुड न्यूज ये है कि आपकी ओपन मार्केट ऑपरेशन जो है वो एज हाई एज 9.2 9.3 ट्रिलियन हो गए थे, एंड दे हैव नाउ कम डाउन बाय 1 ट्रिलियन रुपीस, बिकॉज जो गवर्नमेंट ने अभी होर्डिंग पे और स्मगलिंग वगैरह के ऊपर जो क्रैक डाउन किया था, उसकी वजह से जो पैसे लोगों ने अपने पास रखे हुए थे, अपने मैट्रिसेस के अंदर रखे हुए थे, जो सिंबॉलिकली लोग कहते हैं, वो पैसे जो है वहां से निकले हैं। वो कुछ पैसे जो है वो बैंकों के डिपॉजिट में आए हैं, और कुछ वो डायरेक्टली गवर्नमेंट के बॉन्ड्स में गए हैं थ्रू एसेट मैनेजमेंट कंपनीज एंड नेशनल सेविंग्स। अच्छा। तो उसकी वजह से 1 ट्रिलियन वो नीचे आया है। जैसे ही देखिए, ये बड़ा मार्केट का मैकेनिज्म है। ठीक। जिस तरह ही मार्केट के अंदर डायरेक्टली गवर्नमेंट का एक्सेस बढ़ेगा बोरोइंग का, उसी तरह ये जो चीज है ओपन मार्केट ऑपरेशन, ये कम होता जाएगा। ठीक। अच्छा सर, आगे ये आपने बात की डॉलर से, तो ये भी कहा जा रहा है कि बड़ा एक्सचेंज रेट के अंदर बैंकों ने बहुत कमाया और उसके ऊपर एफबीआर ने जो है वो विंडफॉल प्रॉफिट 40% जो है वो लेना चाहा, वो कि वो लिटिगेशन में चला गया मामला। लेकिन एक्सचेंज रेट थोड़ा सा इसके ऊपर बताइएगा। और फिर दूसरा, जब गवर्नमेंट बोरोइंग इतनी एक्सेसिव गवर्नमेंट बोरोइंग है, तो फिर प्राइवेट सेक्टर के लिए स्पेस नहीं मिलती, क्योंकि बैंक्स जो हैं वो ज़्यादा उनके लिए लुक्रेटिव बिजनेस है गवर्नमेंट को लैंड करना, बजाय कि वो प्राइवेट सेक्टर में जाके और रिस्क लें किसी भी चीज़ का। तो दूसरे वाले का जवाब मैं आपको दे देता हूं, क्योंकि वो इसी वेन में चल रहा है जो हमारा डिस्कशन मनी मार्केट में और गवर्नमेंट बोरोइंग में चल रहा था। मैं उसी में आपका दूसरे वाले का जवाब देता हूँ, और वो आसान भी है। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, यकीनन ऐसे ही है। वो प्राइवेट सेक्टर की स्पेस स्क्वीज हो जाती है और पब्लिक सेक्टर को पैसे, गवर्नमेंट को पैसे डायरेक्टली मिल जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही हो रहा है। उसकी वजह यह है, एक तो लोकल बिजनेसेस भी स्लो डाउन कर गए हैं, और दूसरा ये कि ऑब्वियसली जब आपको पैसे जो हैं वो जब गवर्नमेंट आपसे बोरो कर रही है एट अ रीजनेबल स्प्रेड, तो व्हाई वुड यू गो टू द प्राइवेट सेक्टर साइड। सो आपकी बात बिल्कुल ठीक है, ये एक परेशानी की बात है। मगर जिस तरह गवर्नमेंट की बोरोइंग कम होती जाएगी ओवर अ पीरियड टाइम, द एक्सपेक्टेशन इज कि प्राइवेट सेक्टर की तरफ लेंडिंग जो है वो बैंक्स फोकस करना शुरू करेंगे, उस साइड पे जाना शुरू करेंगे। अब आ जाते हैं एफएक्स की साइड पे। अच्छा, ये भी एक बड़ा मौजू जो है ना, ये ज़ेर बहस है आजकल बहुत ज़्यादा। देखिए, ये मार्केट ड्रिवन चीज़ें होती हैं, इनको आपको एक साल के नंबरों पे नहीं देखना चाहिए। आपको इसको ट्रेजेक्ट्री देखनी चाहिए 2-3 साल की ट्रेजेक्ट्री पे। कभी हम लॉस करते हैं, कभी हम प्रॉफिट करते हैं। कुछ बैंक्स प्रॉफिट करते हैं, कुछ बैंक्स लॉस करते हैं। तो ये यूं ही चलती है साइकिल, ये कोई आइसोलेशन में नहीं चलती। दूसरा ये कि विंडफॉल आप किस तरह डिटरमिन करेंगे, क्या वो आपने मार्जिन की वजह से विंडफॉल कमाया है या आपकी जो है वो ट्रेड ट्रांजैक्शन के अंदर ग्रोथ आई है। तो जहां ट्रेड ट्रांजैक्शन में ग्रोथ आई है, तो वो तो ओवरऑल ग्रोथ आ गई ना बिजनेस के ऊपर। तो इसको जरा कॉन्टेक्चुअलाइज करना पड़ेगा कि ये विंडफॉल है किस तरह और डिटरमिन कैसे हुआ है, और इससे पहले कितना लॉस हुआ था। और अगर नेट हम लगाएंगे तो फिर हमें पता लगेगा कि ऑन अ ट्रेजेक्टरी ऑफ 3 ईयर ये क्या प्रॉफिट था या लॉस था, या ये विंडफॉल प्रॉफिट था या परहैप्स एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी लॉस था। तो एक तो हमें इसको कॉन्टेक्चुअलाइज करके देखना पड़ेगा इस कॉन्टेक्स्ट में कि क्या बैंकों ने किया है। दूसरी बात ये कि जो टैक्स लगाया है एफबीआर ने, उनका पूरा राइट है, वो जरूर टैक्स लगाएं। मगर देखिए, इसमें एक जो बात मैं करना चाहूंगा, और मैं आपको ये भी बता दूं कि बैंक्स भी बड़े खुशी उसके ऊपर टैक्स पे करेंगे।
बाय द वे बैंक्स जो हैं वो इस वक्त हाईएस्ट टैक्स ब्रैकेट के अंदर हैं इन पाकिस्तान एंड पाकिस्तानी बैंक्स इन द रीजन, जो हमारा ये रीजन है पूरा साउथ एशिया का, इसमें हाईएस्ट टैक्स ब्रैकेट में पाकिस्तानी बैंक्स फॉल करते हैं। ठीक। तो वी आर ऑलरेडी पेइंग अ लॉट ऑफ टैक्स। ठीक, तो जब ठीक। आप ये कहते हैं कि हमने इतने पैसे बनाए हैं तो वो ऑलरेडी हमने उस पर 50% का टैक्स दे दिया हुआ है। अब देखिए इसमें मामला क्या है, इसमें मामला ये है कि हम उसके बावजूद भी हम विंडफॉल देने को तैयार हैं। जहां 50% देते हैं वहां आपको मजीद हम दे देंगे और 52% 53% हो जाएगा, कोई बात नहीं। लेकिन देखिए हमारी एक बड़ी अदना सी आपसे गुजारिश और रिक्वेस्ट है कि गवर्नमेंट को ये भी तो चाहिए ना कि थोड़ी जुडिशियसली बाकी लोगों को भी टैक्स लगाए। ठीक। यानी कि आप जो है आपने आज इनकम टैक्स लगा हुआ है ऑन एग्रीकल्चर, रिटेल एंड रियल एस्टेट, कोई रिकवर नहीं कर रहा। ठीक ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया जफर मसूद साहब, सीनियर वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बैंक्स एसोसिएशन, प्रेसिडेंट बैंक ऑफ पंजाब हमारे साथ मौजूद थे। और पाकिस्तान के बैंकिंग सेक्टर के हवाले से, उसकी कारकर्दगी के हवाले से हम बात कर रहे थे। एक छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे आज दुनिया भर में एड्स HIV पॉजिटिव अफराद से यकजहती के हवाले से और इस मर्ज की आगाही के हवाले से आज आलमी दिन मनाया जा रहा है। हम भी एक कुछ इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करेंगे। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। आज 1 दिसंबर दुनिया भर में HIV एड्स के खिलाफ आगाही फैलाने का आलमी दिन, और इस वक्त आदाद शुमार ये कहते हैं कि दुनिया भर में तकरीबन 3 करोड़ 90 लाख अफराद एड्स के मर्ज में मुब्तला हैं, और पाकिस्तान में ये केसेस तकरीबन 2 लाख के करीब हैं। जो रजिस्टर्ड केसेस की बात की जा रही है वो 63,000 जो हैं वो रजिस्टर्ड पाकिस्तान में केसेस हैं। मामला कितना संगीन है, और इस पूरे इस मामले को HIV के ऊपर बात करना, एड्स के ऊपर बात करना, ऐसे मरीजों के हवाले से बात करना एक सोशल टैबू जो है वो पाकिस्तान में बन गया, बल्कि पाकिस्तान क्या और ममालिक में भी यही सूरत हाल है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर आफ्ताब अहमद, जो कि साबिक एडिशनल डायरेक्टर हेल्थ रहे। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये बताइए कि ये किस हद तक खतरनाक तरीन आप इसको कहेंगे कि मर्ज कहेंगे या क्या कहेंगे, होता क्या है इसमें? एक्चुअली ये मर्ज जो है ये लोगों में इम्यून सिस्टम जो है उसको डिस्ट्रॉय करता है, तबाह करता है। कुव्वत मुदाफ़ियत बिल्कुल कुव्वत खत्म हो जाती है। मुदाफ़ियत ख़त्म करता है। तो जब कुव्वत मुदाफ़ियत ख़त्म हो जाती है तो कोई भी इन्फेक्शन जो भी आता है वो फ्लरिश करता है और वो बढ़ता चला जाता है, और उसी में उसकी जो है ना डेथ हो सकती है। तो मिसाल के तौर पे उसको TB हो गई तो वो सही नहीं हो रही, इसलिए कि उसकी कुव्वत मुदाफ़ियत ही नहीं है, और वो बड़ी आसानी से TB ले लेता है। यानी आम आदमी के जिस्म में अगर 10 TB के जरासीम आए तो उसका कुछ भी नहीं कर सकते, उसका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होता है, उसे किल कर। लेकिन अगर HIV एड्स का वो मरीज़ होगा जिसका इम्यून सिस्टम या क़ुव्वत मुदाफ़ियत पहले ही तबाह है, तो वो एकदम से उसको TB हो जाएगी, और वो हर मर्ज बड़ी आसानी से ले लेगा, ये समझ। और हर मर्ज जो है वो जानलेवा बिल्कुल, हाँ जी, इसलिए कि वो मतलब वो बढ़ता जाएगा और इस तरीके से। तो ओवर द पीरियड पाकिस्तान में ये किस तरह से फैल रहा है, और हम अतराफ में देखते हैं जनाब बहुत सारी चीज़ें, ये जो आपके ड्रग एडिक्ट बैठे होते हैं ये होता है, फिर इसके अलावा हॉस्पिटल्स के अंदर सिरिंजेस का इस्तेमाल, और भी बहुत सारी चीज़ें। देखें, इसके अगेंस्ट इक़दाम तो बहुत उठाए जा रहे हैं, लेकिन एक बात इंतहाई अफसोस की ये कहना पड़ेगी कि ये सिर्फ हेल्थ सेक्टर कर रहा है, जबकि किसी भी मामले में जो कि एक जैसे पोलियो है, पाकिस्तान अब तक पोलियो फ्री नहीं हुआ है, उसकी वजह सिर्फ यही है। हो चुका था, दोबारा इमर्ज हो गए यहाँ पे केसेस। वो मतलब इस तरह नहीं हुआ, केसेस खत्म हो गए थे, लेकिन जो उसका होती है ड्रेनेज सिस्टम की वो पॉजिटिव था। अच्छा। तो ये जो है आपकी HIV का भी यही है कि सिर्फ हेल्थ सेक्टर काम कर रहा है। होना ये चाहिए कि तमाम सेक्टर्स जितने हैं उनको इन्वॉल्व होना पड़ेगा। जैसे हम पाकिस्तान डे मनाते हैं ना 14 अगस्त, हर सिविल सोसाइटी, तमाम शोबे सब मिल के मनाते, तो HIV कोई भी इस किस्म के मर्ज का, पोलियो का या इसका, तो ये ख़ात्मा जो है वो इसी तरह मुमकिन है कि तमाम लोगों को अपना रोल प्ले करना पड़ेगा, जिसमें ख़ास तौर पे मीडिया है उसको भी उजागर करना पड़ेगा। हेल्थ डिपार्टमेंट के अलावा दूसरे और इंफॉर्मेशन सिस्टम्स हैं जैसे, और हमारा जितने भी डिपार्टमेंट है, सिर्फ यही नहीं कि सर आपकी क्या ऑब्जर्वेशन है, ये अगर कभी कोई पॉजिटिव होता है तो वो खुदा ना खास्ता आधी मौत तो वहीं मर जाता है बंदा,
نہیں یہ کسی زمانے میں ایسا تھا کہ جو ہے نا وہ ایچ آئی وی ایڈس کو انتہائی خطرناک اور ناقابل میں سوشل ٹیبو کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. فیملی جو ہے کسی کو بتاتی نہیں, اس کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے ایکسیپٹ کرنا جو ہیومن لائف ہسٹری جو ہوتی ہے وہ. جی آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ اس کا یہ ہے کہ اگر یہ کسی کو ہوتا ہے تو یہی سمجھا جاتا ہے کہ وہ کوئی شخص جو ہے نا کسی برے کام میں مبتلا ہے یا نشہ آور اس میں ہے. حالانکہ آپ مجھے خود یہ بتائیں کہ اس میں اگر 500 بچے انوالو ہیں اس مرض میں, تو ان بچوں نے کیا کیا؟ نہ تو نشہ کیا ہے, نہ کوئی جنسی بے روی میں گئے ہیں, تو وہ کیسے چلے گئے؟ تو یہ ضروری نہیں ہے کہ جو ایچ آئی وی پازیٹیو ہے وہ کسی غلط کام کی وجہ سے بھی ہوگا. اس لیے کہ اگر سرنج کا جو ہے ری یوز کر لیا جائے, مطلب کسی پازیٹیو پیشنٹ پہ لگنے کے بعد پھر نارمل پہ استعمال کر لیا جائے تو اس سے ہو سکتا ہے. کوئی جو ہے نا بلڈ اچھا یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جناب وہ جو اگر مچھر بھی کسی متاثرہ کو کاٹ لیتا ہے اور اس کے بعد وہ کسی دوسرے کو کاٹے تو ٹرانسمیشن وہاں پہ بھی ہو جاتا ہے, یہ بھی یہ کہنے کے تو بہت باتیں, لیکن یہ اللہ کا ایک نظام ایسا ہے کہ ایسا ممکن نہیں ہے. کیونکہ یہ ایچ آئی وی ہیومن امیونو ڈیفیشنسی وائرس ہے, اس کا انسیکٹ یا اینیمل سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ یہ کتا کاٹ لے تو ایچ آئی وی ہو جائے گا. متاثرہ شخص سے ہاتھ ملانے سے, گلے ملنے سے, اس کے ساتھ رہنے سے, کھانے پینے سے. ہماری باقاعدہ ماشاءاللہ اس وقت جو ہمارے ڈپٹی ڈائریکٹر جنرل ہیں ذوالفقار دھاریجو صاحب, اور آپ کے ایڈیشنل یہ جو آپ کے ڈپٹی ڈائریکٹر ایچ آئی وی ایڈس کے جو کراچی میں سکندر میمن صاحب ہیں, ان لوگوں نے بڑی اس پہ کاوشیں کی ہیں. بلکہ آج بھی ایک ڈنر پازیٹیو لوگوں کے ساتھ ارینج ہے جو کہ کینڈل لائٹ گیدرنگ ہوگی, اس کے بعد ڈنر ہوگا. وہ میسج یہی دینا ہے کہ ہم پازیٹیو لوگوں کے ساتھ کھانا کھا رہے ہیں. اچھا, تو کسی برتن میں ساتھ کھانا کھانے سے, ساتھ رہنے سے, ہاتھ ملانے سے, گلے ملنے سے اس طرح یہ نہیں لگتا. جب تک کہ کوئی انفیکشن مطلب سرنج یا سرجری کے تھرو یا بلڈ ٹرانسفیوژن کے ذریعے. ریشو کیا ہے, ریکوری کا ریشو کیا ہے جو آپ کا اے آر وی؟ دیکھیں آج کل میں آپ کو ریکوری کا یہ بتاؤں کہ آج کل یہ کوئی خطرناک بیماری نہیں ہے. یہ اس کو ایز اے کرونک ڈیزیز لیا جاتا ہے, جیسے کہ شوگر کے پیشنٹ ہیں. شوگر کے پیشنٹ آپ بتائیں مجھے. اس کا مطلب سر, اس کا مطلب یہ ہے کہ اویئرنیس نہیں ہے لوگوں میں اویئرنیس نہیں ہے. بالکل, یہ تو ڈیفینیٹلی پولیو میں بھی آپ دیکھ لیں کہ جناب ٹیم آتی ہے گھر پہ, وہ کہتے ہیں نہیں جی ہم نے ویکسینیشن کرا لی. حالانکہ یہ جو کمپینز چلتی ہیں اس دوران میں لازمی پلوانا ہوتا ہے. انتہائی ضروری ہے کہ جب ٹیم گھر پہ آتی ہے تو وہ پلوائے. سال میں 8 کمپین چلتی ہیں. 5 سال تک کی عمر کے بچے کو جو ہے نا 40 مرتبہ تقریباً پینا چاہیے. اوکے, 1980 میں یہ مرج ہوا اور افریقن کنٹریز, اور وہ کہا جاتا ہے کہ افریقی ممالک جو ہیں وہ 70% گڑھ ہیں ایچ آئی وی کا. تو وہاں پہ ایسا کیا تھا؟ اصل میں بات وہی تھی کہ اس وقت میڈیسن یا اس کی علاج اس وقت نہیں تھا. تو پاکستان میں بھی یہی ہوتا تھا کہ جناب جو ہے وہ کیسز جو ہیں وہ جو بھی ہوتا تھا وہ ظاہر ہے وہ اپنی اینڈ پہ ہی جاتا تھا اور ایکسپائر ہو جاتا تھا. ایچ آئی وی ڈائگنوز ہی اسی وقت ہوتا تھا, کافی لیٹ ہونے میں. نہیں, ڈائگنوز ہو بھی جائے تو اس کا علاج نہیں تھا. مثال کہ اب آپ کا ایک امیون سسٹم تباہ ہو گیا ہے, اور آپ اس کے اگینسٹ جو میڈیسن اب موجود ہیں اس وقت تو بے انتہا ماشاءاللہ فرسٹ جنریشن, سیکنڈ جنریشن, تھرڈ جنریشن تمام موجود ہیں. اگر فرسٹ سے ریزسٹنس ہو جائے تو سیکنڈ جنریشن موجود ہے, اس سے ریزسٹنس ہو جائے تو تھرڈ جنریشن موجود ہے. مطلب اب یہ کوئی خطرناک, اب لفظ میں تو خود سب سے یہ کہتا ہوں کہ کوئی بھی اس کو خطرناک لفظ استعمال نہ کرے کہ یہ موت ہے. یا میں نے کہا نا یہ ایک ایز اے کرونک ڈیزیز ہے. جیسے کوئی شوگر کا پیشنٹ ہے, وہ اگر انسولین لیتا رہے گا تو فٹ رہے گا. اس کی شوگر کی میڈیسن میں ہوں, ہم اسپیکٹ لگا رہے ہیں, چشمہ لگا رہے ہیں اور ہم اپنا کام چلا رہے ہیں. ہم بغیر چشمے کے نہیں دیکھ سکتے مثال کے تو اسی طرح شوگر کا بھی اگر وہ دوا نہیں لے گا تو اس کا نہیں. لیکن جو رتڈورو میں کچھ کیسز آئے تھے نا, آپ کو یاد ہوگا ایک آدھ سال پہلے, اور وہاں تو بچے بڑے وہ آ رہے تھے, ایچ آئی وی پازیٹیو آ رہے تھے. یہ سارا معاملہ, اور الٹیمیٹلی کیا ہو رہا تھا, وہ بیچارے ایک ایک کر کے ختم ہو رہے تھے. نہیں ختم نہیں ہو رہے تھے, یہ ضرور ہو رہا تھا کہ وہ پازیٹیو ہو رہے تھے. اتنی یہ بوسٹ جو نکلا تھا اس وقت کہ اتنے 1400 بچے پازیٹیو ہو گئے. کیسے ہو گئے تھے یہ؟ ہوئے ایسے تھے کہ ایک وہاں پر ڈاکٹر صاحب تھے جو کہ انہوں نے ایک 1000 ml کی ڈرپ لگائی ہوئی تھی, اور اس سے انہوں نے چیمبر میں 100 ml کی وہ لائنیں بچھائی ہوئی تھی, اور وہ اسی سے سیم جو ہے وہ نیڈل یوز ہو رہی تھی, اور
कंटिन्यूस उसको एक सिस्टम बना के वो कर रहे थे। आज कहाँ है वो डॉक्टर साहब? वो जो है बिहाइंड बार्स तो नहीं होंगे? नहीं, यकीन है मुझे। उनके अगेंस्ट जो वो कुछ है, कुछ केसेस वगैरह हैं, वो अभी भी उसकी चल रहा मुझे- होगा? उसकी मुझे तफसील नहीं मालूम, ठीक क्योंकि है। अब मैं उस प्रोग्राम में इस वक्त नहीं हूँ। ठीक। लेकिन ये कि वो इस तरीके से बूस्टअप हुआ था। ठीक। एक और बात ये थी कि उस वक्त जो था ना, वहाँ पर अब जैसे इस वक्त डिस्पोजेबल सिरिंज जो है ना वो बैंड है। लोग कहते हैं डिस्पोजेबल सिरिंज बैंड है, मैं कहता हूँ हाँ, अब हैं ऑटो डिस्ट्रॉय या ऑटो यानी रिट्रैक्टेबल हैं, जो कि खुद ब खुद टूट जाती हैं या ख़त्म हो जाती हैं। अच्छा। हाँ, ऑटो डिस्ट्रक्टिव वो सिरिंज मौजूद है। सिर्फ ये नहीं कि वो आपने डिस्पोजेबली और उसको यूज़ कर, वो रीयूज़, क्योंकि उसका प्लंजर खींचे तो वो रीयूज़ हो ठीक सकती है, है। ठीक है, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर आफ्ताब अहमद साहब हमारे साथ मौजूद थे। इंतहाई अहम जो है ये टॉपिक था और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आगाही की, अवेयरनेस की ज़रूरत है। आज के प्रोग्राम से अब तक इतना ही। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।